जनाब, दर-ए-इश्क़ की दूसरी एपिसोड के साथ मैं आ चुकी हूँ। बहुत कुछ खुल जाएगा आज के एपिसोड में और ये नावल बहुत स्पीड से चलेगा, तो आपको कहीं भी रुका हुआ फ़ील नहीं होगा और बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट रहेगी पूरे नावल के बीच, क्योंकि सब कुछ बहुत ज़्यादा जल्दी-जल्दी होगा और मज़ेदार किस्म के तरीके से होगा, ठीक है ना? तो दूसरी किस्त बहुत ही ज़बरदस्त है, तो सब काम छोड़ दीजिए और पहले किस्त पढ़ और सुन लीजिए। तो मैं भी बिना टाइम ज़ाया किए अपनी तकरीर ख़त्म करती हूँ और जल्दी से चलती हूँ किस्त की तरफ। लेट्स स्टार्ट। विल्डिश हैबिक्स वेब एजेंसी इस्लामाबाद कराची के बाद शारजा में भी अपनी तीसरी ब्रांच का आगाज़ कर चुकी थी, जो ब्रांड, वेब डिज़ाइन और डिजिटल मार्केटिंग के बड़े बड़े बैनुल अक़वामी आर्डर्स को मतलूबा डेडलाइन से पहले मुकम्मल करने में बहुत मकबूल होती जा रही थी। मेन ब्रांच इस्लामाबाद थी, जिसका चेयरपर्सन दराब हैदर जदून था, जबकि उसकी बड़ी सपोर्टर थी नरमीन जदून, जो दराब की मदर के साथ वेब मार्केटिंग इंडस्ट्री का जाना माना नाम थी। बाप का किस्सा रहने दीजिए। शारजा वाली ब्रांच भी पिछले 2 साल से दुराब संभाल रहा था, जबकि कराची वाली ब्रांच का सारा वर्क ऑनलाइन था, जिसे नरमीन ज़्यादातर खुद ही देख लेती। वेल्डिश वेब एजेंसी की ऑफिस बिल्डिंग नहायत शानदार और दीदा ज़ेब थी, जिसकी बिल्डिंग पर लोगो वेब का एक बहुत बड़ा मूविंग बिलबोर्ड था, जो आने वालों की दिलचस्पी का मरकज़ बनता। इंडिगो स्लेट शर्ट के हमरा हाकी पैंट में सफ़ेद स्नीकर्स में पैर मुकीद किए, कैजुअल डिम जैकेट पहने, बाल हमेशा की तरह कुछ सुलझे कुछ बेतरतीब से किए, आंखों पर चढ़े ब्रांडेड ग्लासेस को उतार कर अपने तेज़ कदम हाल एरिया से मेन बिल्डिंग की तरफ बढ़ाते, वो इस बीच किस किस के दिल की धड़कन बढ़ा रहा था, इसकी दराब को कभी परवाह ना रही थी। किसी अहम क्लाइंट से मीटिंग के सिलसिले में वो बिना ब्रेकफास्ट आया था। कॉन्फ्रेंस रूम खोलकर अंदर दाखिल हुआ, जहां ऑफिस लेडीज़ 3 पीस में बहुत क्लासी सी लेडी के रूबरू 3 इटालियन क्लाइंट्स विराजमान थे। वेलकम मिस्टर दुराब। इन तीन में से मैरून जैकेट और कोजी ड्रेसिंग वाला उठकर फौरी हाथ बढ़ा गया, जिसे हाथ को थामने के बजाय दराब ने अपना हाथ मुक्के की सूरत जकड़े अपने सिग्नेचर हाई फाई करना चाहा, जिस पर वो आदमी बिना इंसल्ट फील किए वैसा ही किए दराब के इशारे पर बैठा। नरमीन ने एक मुस्कुराती नज़र दराब पर डाली, जो तीनों को अपनी एजेंसी की डिटेल्स बहुत प्रोफेशनली समझा रहा था। वो लोग दुराब हैदर से पहले कुछ एग्जाम्पल वर्क करवाने के ख्वाहिशमंद थे, जिसका हक वो लोग हर फॉरनर को देते। वो बिलाशुबा एक पुरएतमाद बिजनेसमैन था। मीटिंग 2 घंटों में खत्म हुई तो पियून दराब का ब्रेकफास्ट बॉक्स लिए सीधा मीटिंग रूम में ही पहुंचा। इन्हें कैसे पता चलता है कि मैंने नाश्ता नहीं किया? आदत दो। ब्रेकफास्ट बॉक्स खोलने की देर थी कि दराब की फेवरेट देसी घी की चूरी, तो भी गर्मा गर्म, साथ एक स्माइली फेस नगेट, जिसे देखते ही वो पत्थर मुस्कुरा दिया। रात तुम शनाइल के साथ थे। इधर देखो, जदोन फैमिली का एक वकार है दुराब, जिसे तुम वक्त के साथ काफ़ी बार पायमाल कर चुके हो। मैं और तुम्हारे दादा कब तक छोटे बच्चे की तरह तुम्हारी लुक आफ्टर करें? 28 साल के हो चुके हो, अब तो संभल जाओ। नरमीन ने उसके सामने से उसका फेवरेट ब्रेकफास्ट हटाते गुस्से से इसे मुखातिब किया, मगर दुराब उनके किसी सवाल का जवाब देने के मूड में ना था। बॉक्स वापस लेते फोर्क उठाकर अपने सामने मेज़ की सतह पर फ़ोन ऑन किए कुछ ऑनलाइन ईमेल्स चेक करते, तो अपना नाश्ता करने लगा। साथ गर्मा गर्म चाय भी उसकी आ गई। अगर तुम्हें शनाइल पसंद है तो बताओ, मैं कोई प्रॉपर इंगेजमेंट सेरेमनी रख लेती हूँ। तुम्हारे सियासी डैडी की वजह से हम पहले ही दुनिया में बहुत बदनाम हुए थे, जब उन्होंने एक गैर मजहब औरत से निकाह किया और उसकी खातिर अपनी पूरी फैमिली छोड़ दी। कितनी थू थू हुई। मैं नहीं चाहती लोग एक बार फिर हमारे मुअज़्ज़ज़ ख़ानदान को एक नए स्कैंडल पर क्रिटिसाइज़ करें। नरमीन का लहजा भीगा, तो दाराब, जो अपनी ही धुन में नाश्ते में मगन था, रुक कर गर्दन घुमाए कुर्सी से टेक लगाकर दिलचस्पी से माँ के चेहरे को तकने लगा। ना मिस्टर बुरहान जदून मुअज़्ज़ज़ थे, ना उनकी औलाद यानी मैं। मुअज़्ज़ज़ सिर्फ आप और दद्दू हैं माम, यही सच है। तो ये बदनामी और नेकनामी एक साथ डाइजेस्ट करना सीखें। जब तक मैं और डैड जिंदा हैं, फितरत आदत बन जाती है और आदत मुश्किलों से बदलती है। मुझे शनाइल सिर्फ इतनी ही पसंद है जितना रोने वाली आंख को टिशू पसंद होता है। अब मैं नाश्ता कर लूँ? मेरी फ़्लाइट है शारजा की कुछ घंटे में। वो सुखी भी आता होगा मेरा दिमाग चाटने। अपने सर्दो सपाट जवाब से वो नरमीन को लाजवाब कर गया, जबकि वो सर हिलाए उठ खड़ी हो गई, क्योंकि दुराब से बात करके वो डिप्रेशन महसूस करती। तुम्हें कुछ हुआ तो मैं और बाबा क्या करेंगे दुराब? बताओ, मैं माँ होकर तुम्हारे फटे दिल को नहीं सी पाई, सुखी बचपन का दोस्त होकर मुदावा नहीं कर सका, तो वो कौन सा मरहम है जो इस दर्द में कमी करेगा?
یہ جانتے بوجھتے کہ دوراب کی تکلیف اس کی اپنی غلطیوں اور گناہوں کی وجہ سے ہے، پھر بھی ماں کا کلیجہ تو پھٹ رہا تھا۔ وہ ہنسنا بولنا کئی سالوں سے چھوڑ کر ایک مشین بنا ہوا تھا۔ مجھے کچھ ہوا تو یہ ہوائیں میری زہریلی سانسوں سے آزادی پالیں گی، آپ اور ددوں کے لیے موسم اچھے کر جاؤں گا اور سکھی کو اپنی نحوست سے رہائی دے جاؤں گا۔ رہی بات مرہم کی تو وہ زخموں پر سجتا ہے موم، ناسوروں پر نہیں۔ مجھے میری یہ سزا جیلنے دیں، یہ بہت وی آئی پی ہے، مجھے درد نہیں دیتی۔ بنا ایک شکن چہرے پر لائے دوراب نے نرمین کی آنکھوں میں صدیوں کی تھکن بھر دی۔ میرا دل دکھتا ہے بیبی۔ نرمین کے آنسوؤں پر وہ چہرہ اٹھائی یوں تنبیہی گورا کہ فوراً سے نرمین نے اپنے آنسو ڈر کر رگڑے۔ آپ ایک اسٹرانگ بزنس وومن ہیں، ایک بہادر سنگل پیرنٹ، آپ پر رونا نہیں سچتا سویٹی۔ جائیں، کل دوپہر سے کچھ نہیں کھایا آپ کی اس ناہنجار اولاد نے، سکون سے اپنا میل انجوائے کرنے دے مجھے۔ اپنے آپ کو بے حس پیش کیے وہ نرمین کا دل کچل دیتا تھا، وہ بھی خود کو سنبھالتی، صبر کے گھونٹ بھرے اس کے بالوں میں حسرت سے ہاتھ پھیرتی، اپنی کرچیوں میں بٹی آنکھیں چرائے پاس سے گزر کر کانفرنس روم سے نکل گئی۔ جبکہ ہلکا سیلا محسوس کیے دوراب نے فوراً گرم چائے کا مگ اٹھائے ایک سپ بھرا۔ مائیں دوست نہیں ہونی چاہیے۔ نرمین کہاں آپ کو مجھ سی آزمائش بخش دی گئی؟ ریلیکس حیدر، سب ٹھیک ہے۔ گرم بھاپ اگلتی چائے ہو یا تپش برے موسم اس پر اثر کرنے چھوڑ گئے تھے، اور دنیا جہاں کو اذیت ٹافی کی طرح دینے والا وہ سنگ دل خود یوں لگتا تھا جیسے دنیا کا پرسکون شخص ہے، ستم کے اس کے اندر کا کوہرام اس کی گہری سی آنکھوں میں آنے سے بھی خوف کھاتا تھا۔ دی جان قربان، 1 مہینے میں ہی اتنی دبلی کیوں ہو جاتی ہے تو؟ میرا تو دل کرتا ہے رضوان سے پکا پکا تجھے لے لوں۔ بندہ پوچھے کیا صرف دین کے فرض پورے کرنے ہی ضروری ہوتے ہیں؟ دنیا بھی تو رکھنی پڑتی ہے، پر ایسے لوگوں سے بحث کون کرے؟ الٹا کوئی فتویٰ لگا دے گا میرا اکلوتا سنکی داماد۔ جب سے سلوا آئی تھی فہمیدہ اس کے پھیکے رنگ اور روپ پر ہلکان اس پر فکریں لٹائے جا رہی تھی، جو آگے سے مسکراتی کبھی ماموں کو تکتی تو پھر دونوں ماموں بانجی شرارت سے مسکا دیتے۔ دی جان، آج کل کڑیاں اچھی لگنے کے لیے ڈائٹنگ شائٹنگ کرتی ہیں، سمجھا کریں۔ یہ دبلی پتلی آپ کی اکلوتی نواسی ابھی 3 درجن راستے میں گول گپے ایسے ٹھوس کرائی ہے جیسے ہوا ہو۔ سجاول بھی ماحول کو خوشگوار کرنے کی خاطر بیچاری سلوا کا پول کھول گئے، جس پر نانی صاحبہ تو ہنسی، مگر یزدان کو یہ سن کر ہول ضرور اٹھے۔ سٹنگ لاؤنج ایریا سے باہر ہی وہ رکا، دلچسپی سے سلوا کے نازک فگر کو دیکھنے لگا۔ یہی سوچ رہا تھا وہ بکری 3 درجن ٹھوس کیسے گئی، کیونکہ اسے لگتا تھا وہ کھاتی نہیں، خوراک سونگتی ہوگی جتنی نرم و نازک ہے۔ اتنے گول گپے تو آج تک یزدان سے بھی نہ کھائے گئے۔ ماموں، آپ نے پرومس کیا تھا یہ راز رہے گا۔ دی جان دیکھیں نا، سلوا کے یہ لاڈ بڑے شکایتی انداز۔ یزدان کے ایک بار پھر قدم روک گئے، وہ واپس رکا۔ وہ جو رنگ پہنتی تھی اس پر بلا شبہ سجتا تھا۔ اتفاق سے اس وقت یزدان خود بھی اسکائی بلو شرٹ نیوی بلو پینٹ کے ہمراہ وائٹ سنیکرز میں کافی رف ہونے کے باوجود گڈ لکنگ لگ رہا تھا۔ تو 10 کھا لے، بس تو ہنس دی رہ، نہ کر سجاول میری دی کو تنگ۔ دی جان نے اسے فوری اپنے سینے لپٹایا۔ سلوا کچھ یاد آنے پر فوراً ان کے شفیق حصار سے نکلی۔ اچھا یہ بتائیں آپ کی طبیعت کیوں خراب ہوئی؟ آپ اپنا خیال نہیں رکھتی؟ سلوا کے اندر ڈاکٹر اتر آئی تھی۔ خیر سے میڈیسن کے شعبے میں گریجویٹ تھی سلوا، بس آگے پڑھنے کا دل نہ چاہا تو پڑھائی فی الحال بریک دے کر چھوڑ رکھی تھی۔ بس پتر، یہ ڈائبٹیز اور بلڈ پریشر اکٹھا جب حملہ کرتا ہے تو تیری دی جان کا سانس رکنے لگتا ہے۔ فکر مت کر، شاکرا سے بہانہ مارا تھا، ابھی میں بلی چنگی ہوں۔ اپنی صحت کا بتاتے ہی آخر تک وہ شرارت سے مسکائیں تو سلوا بھی ہنس کر واپس ان کے سینے لگی۔ تبھی یزدان اندر آیا۔ سلوا کی نظر اس وجہ پر جاتے ہی سرور سے بھری، وہ بے تکلفی سے دی جان کے برابر دوسری طرف آئے بیٹھا تو سلوا جلدی سے سیدھی ہو کر بیٹھی۔ آپ نے بلوا ہی لیا اپنی پرسنل نرس کو، آخر میرے جانے کا اچھا فائدہ اٹھاتی ہیں۔ شاکرا صاحبہ کی کوئی آہ نہ لے لیجیے گا دی جان، دھیان رکھیں یہ بہت زہریلے لوگ ہیں، سامنے والے کو کھڑے کھڑے نگل لیتے ہیں۔ در حقیقت یزدان کا اشارہ سلوا کی طرف تھا۔ یزدان کی رضامندی سے ہی دی جان باقاعدہ سلوا کے گھر یزدان کا رشتہ لینے گئی تھی، مگر سلوا نے انکار کر دیا کیونکہ ایسا کرنے کو شاکرا نے اسے مجبور کیا تھا۔ بس تب سے نہ پھر فہمیدہ نے یہ خواہش یا بات دوبارہ کر کے اپنی بے بس سلوا کو پریشان کیا، نہ یزدان نے کوئی ایسا رد عمل دیا جس سے لگتا کہ وہ سلوا کے عشق میں پاگل تھا، بلکہ یہ کہا کہ ایسی صرف دی جان اور بابا کی خواہش تھی۔
लेकिन उसके लहजे में सलवा समेत उसके घर वालों के लिए तब से एक कड़वाहट घुल गई थी। यज़दान की इस शफ़ाक बात पर फ़हमीदा ने उसके होंठों पर हथेली मारी, जिस पर सलवा को जिन बरहम नज़रों से यज़दान ने देखा वो फ़ौरी नज़रें झुका गई। ख़बरदार, मेरी सलवा इन जैसी नहीं है सुखी, ऐसे नहीं बोलते। दादों के डांटने पर वो मुंह फुलाता उठ गया, क्योंकि इससे पहले दराब की फ़्लाइट उड़ती इस महबूबा को मनाना यज़दान की मजबूरी थी। उसके उठने पर सलवा का दिल बैठने लगा। ओके, चूमें चाटें अपनी सलवा को ही, मुझे आपकी एक हफ्ता कोई किस भी नहीं चाहिए। दादों से नाराज़ हुए मौसूफ वहाँ से निकले तो सलवा ने डुबडुबाई आंखों से फहमीदा साहिबा को देखा। आपका पोता हमेशा हवा होता है मेरे आने पर, तभी अच्छा नहीं लगता मुझे यहाँ आना। सलवा की आंखों में पलकों पर अटकी शबनम घुली। जो उसके साथ हुआ था ये उसका रिएक्शन है। अगर तेरे अब्बा जी या चाचा चाची 2 साल पहले इनकार करते वो अलग बात थी, बरम कायम रह जाता। पर तुमने किया था और वो मर्द है पुत्र, अनाकूट कर बड़ी होती है, थोड़ी कड़वी कसीली सह लिया कर। वो जले या सुलगे दी जान जितनी उसकी हैं उतनी तेरी हैं। माथा चूमे सलवा को हौसला दिया, पर वो पुरसकून ना हुई। सजावल भी उठकर पास आए और सलवा की गाल सहलाई। जब एक मर्द को एक औरत ठुकराती है तो वो मोहब्बत ना भी हो तब भी चटक जाता है। पर तुझे दिल छोटा करने की ज़रूरत नहीं मेरी जान, वो जितना जलेगा हम और सुलगाएंगे। मैं ज़रा कुक को कहता हूँ आज सब कुछ लंच डिनर में सलवा की पसंद से बनेगा। मामू के बहलाने का भी असर ना हुआ, जबकि वो रसान से सर हिला गई। कुछ देर नानों से बात करने के बाद वो उनके कमरे से लॉन का नज़ारा करने की नीयत से निकली ही कि तेज़ आंधी की तरह गुजरते यज़दान से बुरी तरह टकराई। बदरूह की तरह यहाँ वहाँ घूमने से गुरेज करें सलवा। वो जो किसी अहम कॉल के जवाब में कॉल बैक करने के साथ दुराब के ऑफिस निकल रहा था। सलवा के टकराव ने अंदर तक सुलगा दिया। ऊपर से इस लड़की की आंखें यज़दान को बहुत परेशान करती थी। आप मुझ पर गुस्सा हैं? सलवा की आंखें नमी की परत में डूबी यज़दान को उसके चेहरे की जानिब राग़िब कर रही थी, जो जाते जाते मजबूरन रुक चुका था। आप पर गुस्सा करना मेरे नज़दीक फजूल तरीन काम है सलवा। गंभीर बारी और डांट जैसे जवाब पर सलवा को यही लगा ये इंसल्ट की गई है। आप पर सिर्फ प्यार आता है जो मैं बेवक्त करना नहीं चाहता। लब बस्तगी लिए वो बस इसे देख कर सोच सका, जबकि वो लड़की उसके सामने नज़र झुकाकर खड़ी अपने निचले होंठ को बेबसी और गायब दिमागी से काट कर रख गई कि नन्ही होन की बूंद उसके होंठों पर लगे गुलाबी टेंट में घुल कर इस दान का दिमाग घुमा गई, दिल दहला गई। उन वहशी लोगों के बीच रह रहकर आप भी वैसी ही हो चुकी हैं सलवा। किस किस्म की हरकत है ये? यज़दान की नज़र उसके लहूगुले होंठों से सिरक कर हफ्की से अटकर आंखों पर गई, जहाँ नासमझी के गहरे बादल छाए, क्योंकि सलवा को पता ही ना था वो क्या कर चुकी है। कौन सी हरकत? सलवा डर कर मिनमिनाई। आपको जल्द किसी दिमागी इलाज की ज़रूरत पड़ने वाली है, हटे मेरे रास्ते से। इस लम्हे वो कुछ कर ना सकता था, तभी अपने अंदर का तूफान दबाता बुरी तरह से जाड़े परे हटाता बाहर की तरफ बढ़ा। सलवा ने डुबडुबाई आंखों से इसके ओझल होने तक इसे देखा। आखिर किस किस्म का गुस्सा है इनका? क्यों तकलीफ देती हैं इनकी बरहम आंखें? हालांकि मुझे तो इनसे मोहब्बत भी नहीं, ना मैं इनकी महबूबा हूँ। फिर एक इनकार की तपिश इतनी गहरी क्यों है सलवा? मैं कैसे हाँ करती कि मेरे अब्बा जी का जीना दोबर कर देते वो दोनों मियाँ बीवी। पर यह बात मैं किसी को नहीं बता सकती। सलवा ने ये सब दुख में खुद से तो कह दिया, पर कमरे के दरवाजे के पार खड़ी फहमीदा ने ये सुन लिया। तभी उनका हाथ दिल पर जा जमा, आंखों में नमी उतरी। ओ मेरी सलवा, मेरी बच्ची, अब तेरी दी जान ही इस तपश का हाथमा करेंगी। मेरी जान पता नहीं कितना कुछ सहती रही, मेरी सब्र शुक्र की पैकर नवासी। फहमीदा को लगा उनका दिल कब कपा उठा है, जबकि सलवा के वहम गुमान में भी ना था कि वो क्या कर बैठी है। फ़िक्र की कोई बात नहीं है, ये माइनर सा इन्फेक्शन था, 2-3 दिन की मेडिकेशन से चैम्पियन बिल्कुल फिट हो जाएगा। बस मीठा कम करवाएं इसका, वरना इसके अंदर कहीं चीनी की फैक्ट्री ना ओपन हो जाए। ओल्ड से डॉक्टर हमजा ने बारान का चेकअप करने के बाद इसे और लीजे दोनों को हल्के फुल्के अंदाज में कहते खुद इस प्यारे से बारान के बाल बिखेरते अपनी टेबल की तरफ बढ़े। लीजे ने हाथ पकड़ते इसे रिलैक्सिंग चेयर से उतारा और ख़ुद भी टेबल की तरफ लपकी। क्या करूं, मीठा बहुत फेवरेट है इसका, बाज नहीं आता। आप इसे इंजेक्शन लगाएं ताकि इसको थोड़ी सज़ा मिले। लीजे ने रौब दिलवाना चाहा, पर भूल गई थी कि उसका बेबी इंजेक्शन से बिल्कुल नहीं डरता। इंजेक्शन स्ट्रॉन्ग बच्चों को कुछ नहीं कहते मामू। ये सज़ा तो ना हुई है ना हमजा अंकल? फौरी शरारती चेहरे पर मासूमियत सजाए बारान ने हाजिर जवाबी का मुजाहिरा किया।
ओए तुम्हारे दादा की उम्र का हूँ, अंकल कहकर मुझे यंग यंग फील ना करवाया करो हैंडसम लिटिल मैन। मैं यंग मैन बना तो आजकल के इन तेज़ फुर्तीले लड़कों की छुट्टी करवा देनी है तुम समेत। हमजा भी बहुत ही नाटी थे, जबकि लीजे बस धीमा सा मुस्कुरा रही थी। प्रिस्क्रिप्शन लिए वो वहाँ से निकली। पीटीएम तो सुबह ही हो गया। उसके बाद लीजे फैक्ट्री चली गई थी और वहाँ से ऑफ के बाद ही इसने बारान को स्कूल से पिक किया और डेंटिस्ट के पास लाई, और अब दोनों का किसी मज़ेदार जगह जाकर लंच का प्लान था। वो हमेशा की तरह बारान के साथ उसकी फेवरेट जगह आई, साजन ढाबा, जो वहीं गांव की सरहद पर रहने वाले बहुत स्वीट से साजन अंकल का था। उनकी सब्ज़ चिकन कढ़ाई बहुत फेमस थी और बहुत कम स्पाइसी होने के सबब बारान की भी फेवरेट थी, क्योंकि एक तो वो मीठा बहुत खाता था, दूसरा स्पाइस नहीं खा सकता था, और ये से वरासती आदत मिली थी। गिफ्ट क्या चाहिए मेरे बेबी को टेस्ट इतने अच्छे देने पर। अभी लंच आने में वक्त था। लीज़े ने उसका हाथ थामे पूछा तो मिस्टर बारान ने शरीर से मुस्कुराहट लीज़े की तरफ इरसाल की। जो कहूँगा दिलाएंगी। बारान सामने से उठकर लीज़े के साथ वाली कुर्सी पर बैठा। लीज़े ने भरपूर तवज्जो इस पर दी। मेरी जान भी तुम पर कुर्बान है, फिर तुम्हारी नन्ही मुन्नी ख्वाहिशों को कैसे रद्द कर सकती हूँ। बोलो क्या चाहिए मेरे बारान को। लीज़े ने शफ़क़त और मोहब्बत से बारान के घने बाल सहलाते पूछा। मुझे बाबा चाहिए मम्मू। वो ये मांगेगा, लीज़े को गुमा भी होता तो पहले ही मना कर देती। क्या मेरे प्यार में कमी मिली है जो तुम्हें किसी और की ज़रूरत पड़ गई। मैंने तुम्हें बताया था ना बेबी कि कुछ बच्चों के बाबा नहीं होते, उनकी सब कुछ उनकी मम्मी होती है। फिर तुमने ये क्यों कहा। दिल कटा था, पर वो बारान को मायूस ना करते हुए इससे उसकी वजह जानना चाहती थी। मामू, वो मेरे फ्रेंड तलहा के भी मेरी तरह बाबा नहीं थे, और आज इसने कहा उसकी मम्मी ने अगेन मैरिज कर ली है। वो बहुत खुश था। वो कह रहा था उसके पास बाबा आ गए। तो आप भी मैरिज कर लो ना। अपनी नन्ही सोच के मुताबिक बारान ने लीजे की गाल तक हाथ ले जाकर जोड़ते प्यार से बताया। तो लीजे फीका सा मुस्कुराए उसका वही हाथ पकड़े चूम गई। मेरी जान, आपको कैसे समझाऊं कि आपकी मम्मू एक कंडीशन में फंसी है, सो मैरिज भी नहीं कर सकती। मतलब अगर मैंने मैरिज की तो अल्लाह पाक मुझे गुनाह देगा, अपनी हेल में डाल देगा। जहाँ आग है तो क्या अब भी आप चाहोगे ऐसा। पहले तो लीज़े को समझ ना आई वो कैसे बहरान को समझाए, मगर फिर उसकी सोच के लेवल तक जाकर इसने जल्दी से बात बनाई। नो नो मम्मू, मुझे बाबा नहीं चाहिए। मैं और आप और नानो सब हेवन में जाएंगे, प्लीज़ मेरी बात भूल जाओ। वो फ़ौरन से घबरा गया, जिस पर लीज़े ने इसे कुर्सी से खड़ा करवाए, अपने सीने से लिपटाया और फिर उसका चेहरा हाथों में भरे चूमा। भूल गई बेबी, आप मुझे ही बाबा समझ लो। मेरे होते हुए आपको किसी की कमी नहीं हो सकती, आई प्रॉमिस। अब बताओ क्या चाहिए गिफ्ट। साजन अंकल भी दोनों के लाड तकते सदका सा उतारते उनकी मेज़ पर खाना लगवाए वापस चले गए। आप मुझे आपकी किसेस। बारान ने गाल मुस्कुराने से फैले, जिस पर लीजे ने उसकी दोनों गाल चूमी और हंसी। तुम हो तो मैं हूँ बारान, आपकी मम्मू आपके लिए जी रही है। मेरी जान, मेरे दिल का टुकड़ा, मेरी दूसरी ज़िंदगी हो तुम। आ जाओ लंच करते हैं। नानों के लिए भी पैक करवा लेंगे स्पाइस वाली। बस लीज़े का प्यार और बारान की हर हसरत अपनी मौत खुद मर जाती थी। वो एक नवाला खुद खाती तो दो बारान को खिला रही थी, क्योंकि वो जब जब मुस्कुराता लीज़े को सांस खींचने की हिम्मत मिलती थी। दोबारा बुलाता रहे, नहीं जाऊंगी, और तुम मुझे अच्छा पायमाल कर रहे हो सुखी। न जाने तुम दो दोस्तों को कब नर्म दिली आएगी। और हाँ, शूट के लिए कनाडा जा रही हूँ। कुछ टाइम इस अड़ियल की शक्ल भी नहीं देखनी मुझे। वो सीधा दुराब के ऑफिस ही पहुंचा, मगर शनाइल के वॉइस मैसेज को बिल्डिंग के एंट्रेंस पर रुक कर सुने कमीनी सी मुस्कुराहट देता मंजरों को साकिन कर गया। साबित हुआ बेबी गर्ल की अक्ल बादाम खाने से नहीं आती, बल्कि ठुड्डे खाने से आती है। और तभी तुम्हें बार बार इसका पूरा डेमो दिया मैंने। बताओ, पहली फुर्सत में मुझे भी नकारा लोगों की ज़रूरत नहीं। आई बड़ी फिनाइल बड़बड़ाते हुए इसी मुसीबत से खुद ही जान छूटने पर शुक्र बड़ा सांस भरे वो बिल्डिंग में एंटर हुआ। हस्बतों का रिसेप्शन लेडी ने मुस्कुराकर यज़दान फारूकी का वेलकम किया, और इसी से पता चला कि दोराब की 10 मिनट में रवानगी है। तभी वो सीधा उसके ऑफिस ही चला गया, पर किसी कॉल पर यज़दान के कदम थमे। फ़ोन स्क्रीन पर राजा नाम दर्ज था, और ये वही आदमी था जिसे यज़दान ने कल ही लीज़े के बाई इलाके भेजा था।
تاکہ دوبارہ سے پوچھ گچھ کرے، مگر پچھلے 7 سالوں سے وہاں پر کوئی اور لوگ آباد تھے۔ مگر یزدان کو خبر ملی تھی کہ ایک لیزے کی ہمسائی واپس اسی محلے آئی ہے دوبارہ رہنے۔ راجا کی کال فوری پک کر کے فون کان سے لگانے کی دیر تھی کہ یزدان کا ہاتھ بے اختیار اس کے دل پر جا ٹھہرا جسے اس نے سہلایا تھا۔ تھینک یو راجا، یزدان کی آواز باری ہوئی۔ کچھ منٹس وہ دوراب کے آفس کے باہر رک کر یہی سوچتا رہا کہ جو کچھ سنا وہ دوراب کو کیسے بتائے۔ کہاں مر گیا تھا؟ فلائٹ تو تیری صبح کی اسلام آباد لینڈ ہو چکی ہے۔ میرے ذرائع کے مطابق خود ہی روانگی کے لیے آفس سے باہر نکلتے دوراب نے بت بنے کھڑے یزدان کو دیکھتے ہی تپش چھلکاتے لب و لہجے میں استفسار کیا، پر مقابل آنکھوں کی اس مردگی نے دوراب کو بھی ٹھٹکنے پر مجبور کیا۔ کیا منوس شکل بنا رکھی ہے سکھی؟ کچھ بولے گا یا شنائل کا سارا غصہ اتار کر تیرے حواس ٹھکانے لگاؤں؟ یزدان کی چپ برداشت نہ کرتے دوراب نے اسے بازو سے دبوچے ہلایا۔ لیزے کا پتہ چلا ہے؟ یزدان کی آواز سلوٹ میں دبی، جبکہ دوراب کی چلتی دھڑکنیں تھم سی گئیں۔ کہ کیا لیزے نور کا؟ کہاں ہے وہ؟ زندہ ہے نا وہ؟ یعنی کیا پتہ چلا ہے؟ یہاں اندر آ، مجھے بتا سکھی، ایسی بھیانک شکل بنا کر مجھے مت دیکھ۔ دوراب نے اسے پکڑ کر آفس کے اندر کرتے دروازہ بند کیا اور ٹوٹتے بکھرتے لہجے کو سنبھالے یزدان کو جھنجھوڑنے لگا۔ حوصلہ ہے تجھ میں سچ سننے کا؟ یزدان کا سوال نہیں تھا بلکہ زہر میں تر نشتر تھا۔ بہت ہے، تو بول یار، کہاں ہے وہ؟ جواب میں حزن کی انتہا تھی۔ یزدان کی اپنی آنکھیں سرہنگارا ہوئیں۔ وہاں سے نکلنے کے بعد اس کے باپ کے کسی جرم پر تیری لیزے کو ونی کر دیا گیا، نکاح پر نکاح ہو گیا اور کچھ دن بعد اسے نہ جانے کیوں سنسار کر کے مار دیا گیا۔ ہاں دوراب حیدر، تیری لیزے نور 7 سال پہلے ہی مر گئی۔ یہ بتاتے جتنی اذیت یزدان کو تھی، سننے والی سماعت پر وہ ہزاروں گنا شدت سے گراں گزری۔ یہ سارا سچ دوراب حیدر پر قیامت کی طرح ڈایا گیا تھا۔ تو بکواس کر رہا ہے، ایسے کیسے؟ اندھیر نگری مچی ہے کیا؟ کیسے ہو گیا یہ؟ نہیں، ممکن نہیں ہے۔ دوراب نے دھاڑ کر نفی کی، جس پر یزدان نے لپک کر اس کا گریبان دبوچا۔ تو نے بھی تو اندھیر نگری مچائی تھی، اس کی تباہی کا آغاز تو نے کیا تھا۔ اب بھگت، کتنا سمجھایا تھا یہ کھیل مت کھیل، لے گئے نا تیرے کھیل، اپنے کھیل تیری جان۔ کیا پتہ کس اذیت سے دنیا نے اسے مارا ہوگا دوراب۔ میرا دل یہ سن کر پھٹ رہا ہے، تو پھر سوچ، سنسار ہوتی لیزے نور کا دل کیسے سلامت رہا ہوگا۔ یزدان نے اس کا گریبان جس شدت سے دبوچا، اسی سے جھٹک کر چھوڑا، جبکہ دوراب حیدر نفی میں سر ہلائے اپنے بالوں میں ہاتھ پھنسائے گہرے سانس کھینچنے لگا۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا سکھی، چپ کر جا، ایک لفظ بھی مت بول، مجھے یہ برداشت کرنے دے۔ دوراب نے منت کی، پر یزدان اس وقت اس سے دگنی تکلیف میں تھا۔ اب سمجھ آیا کیوں 7 سال سے تڑپ رہا ہے تو، وہ بددعائیں دے کر گئی ہے تجھے۔ یزدان نے منہ موڑنا چاہا، پر دوراب کو لڑکھڑاتا دیکھے وہ ستم تر کیے لپک کر دوراب کو تھام گیا، جس نے چہرہ اٹھا کر ایک بے بس نظر یزدان پر ڈالی۔ سکھی، اب میرے جینے کا کیا مقصد رہا ہے؟ مر کر بھی کیا کروں گا؟ بتا، جو کہیں کے نہیں رہتے ان کو کہاں جانا چاہیے؟ میں نے تو انا میں آ کر بس بدلہ لیا تھا، وہ روٹنے والوں میں سے بھی نہیں تھی، پھر ایک دم بددعائیں دینے والوں میں کیسے شامل ہوئی؟ اسے لگتی ہے کہ پتھر کا سوچ کر میرے دل میں سراخ ہو گیا ہے۔ تیرا صرف دل پھٹ رہا ہے، میری تو پوری ہستی بکھر گئی ہے یار۔ بچوں کی طرح 7 سال بعد سسک سسک کر رو پڑا تھا۔ 7 سال پہلے اچانک اپنے کیے پر شرمندہ ہوئے لیزے کے کھو جانے پر یوں ہی سکی کے سامنے رویا تھا، یہ اعتراف کرنے کہ وہ محبت کر بیٹھا تھا لیزے سے، اور آج ٹھیک 7 سال بعد وہ یوں ہی رو پڑا۔ یزدان نے اپنے سینے لگایا تو دل کرچیوں میں بدل گیا۔ اس تکلیف کا اب کوئی مداوا نہ تھا۔ معاف کر دے، میرے پاس تیرے لیے تسلی کا ایک لفظ بھی نہیں دوراب۔ مرنا ہے تجھے تو جب مر جا، پہلے کون سا زندہ ہے؟ 7 سال سے ہم تیری لاش اٹھا کر ہی پھر رہے ہیں، پر یاد رکھنا بنا تلافی کے تجھے قبر بھی سکون نہیں دے گی۔ یزدان نے بھلے سے گلے لگایا ہو، پر وہ اندر سے بہت دکھی تھا۔ اکلوتے یار کی اذیت نے نیم بنا دیا۔ میں جانتا ہوں مجھے کون سی موت سوٹ کرے گی، اور تو، لعنت ہے تیرے جیسے اکلوتے یار پر جو گلے لگا کر بھی سلواتے ہی سناتا ہے۔ پر کیا کروں، اس میں بھی میرا قصور ہے۔ میرے لیے تم سب کے پاس بچ ہی یہی کچھ چکا ہے اب۔ دوراب نے اسے پڑے دھکیلا، اور اس سے پہلے غصے سے جاتا یزدان نے بازو پکڑ کر اسے روکتے واپس پلٹایا۔ وہ رو رہا تھا، پر شو ایسے کر رہا تھا جیسے بالکل ٹھیک ہے۔
7 سال دراو حیدر، تو نے 7 سال ہمارے کلیجے جلائے ہیں۔ میرا نرمین آنی کا ددو کا صلواتیں نکلتی ہیں، شکر کر۔ آہیں نکلی ہوتی تو تیرے جسم کا ریشہ ریشہ ادھر چکا ہوتا۔ ادھر دیکھ۔ یزدان نے اس کی ٹھوڑی پر پکڑ جماتے نواب کی گیلی آنکھیں اپنی آنکھوں سے ملائیں جو شاہ کی نگاہوں سے تک رہا تھا۔ مت کر، منحوس لگ رہا ہے، تیرا یہ ارمان بھی پورا کر دوں گا۔ میرے وجود کے بکھرے ریشے دیکھنے ہیں نا تجھے سکھی، اب وہ وقت قریب ہے، چھوڑ مجھے، بات مت کرنا، تجھ سے اب میرا بوجھ نہیں سنبھالا جا رہا، دنیا تنگ پڑ رہی ہے مجھ پر، چھوڑ مجھے۔ دراب نے اس کا ہاتھ جھٹکا، پر طاقت میں یزدان اسی کا ہم پلہ تھا۔ تبھی دراب پھڑ پھڑا کر رہ گیا۔ میں نے ایسی کھینچ کر چپیڑ مارنی ہے کہ تیرا جبڑا 2 دن ہلے گا نہیں۔ بکواس کرتا ہے آگے سے، اپنی غلطی ماننے کے بجائے مجھے پر چڑھ رہا ہے۔ جا کر آئینہ دیکھ، دیکھ کے کیا سے کیا بن گیا ہے۔ چلی گئی ہے اس لیے اس کی روح کو کم از کم اذیت مت دے۔ جا جہاں جا رہا ہے، میں لیزے کی قبر ڈھونڈ لوں تو تجھے پھول چڑھانے کی اجازت ضرور دوں گا۔ کیا کروں، تیرے جیسا شفاق نہیں ہوں۔ اگر تو نے خود کو انچ بھی تکلیف دی تو اگلی بار ایسی لڑکی لاؤں گا جو سب خود کر لے گی، تیرے بہکنے کا ویٹ نہیں کرے گی۔ یو نو واٹ آئی مین۔ نکل اب شاباش۔ یزدان نے اسے پکڑے جیسے کمینگی کی حدیں پار کرتے دھمکا کر روانہ کیا۔ تو آپ کا دل چیخنے اور اسے چیڑ پھاڑنے کا چاہا، پر اس وقت کچھ کر نہیں سکتا تھا۔ 2-3 زیر گالیاں بکے ہی نکلتا چلا گیا، جبکہ یزدان کی آنکھیں پھر سے دراب کی اذیت پر انگارہ ہو گئی۔ اب اس کے دکھ کیسے کم ہوں گے؟ یا اللہ، یہ اس کی بساط سے بڑھ کر ہے۔ یہ مر گیا تو جی سکھی بھی نہیں سکے گا۔ اسے صبر دیں ورنہ اس کا دل حقیقی پھٹ جائے گا۔ یزدان نے اپنی شرٹ کے اوپر بھی 2 بٹن کھولے، گردن یوں مسلی جیسے سانس اس کا بھی بند ہو گیا ہو۔ جاری ہے۔ کیسی لگی دوسرے کی اس کہانی کی، کچھ سمجھ آئی؟ بیسٹ سین اور ڈائلاگ ضرور بتائیں اور چینل بھی سبسکرائب کریں۔ تو اب ملتے ہیں ہم ایپیسوڈ 3 میں۔ تو یقیناً آپ کو سب کچھ کلیئر ہو گیا ہوگا، پھر بھی کوئی کنفیوژن ہے تو ضرور پوچھیں۔ ملتے ہیں اگلی قسط میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔